اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. پیارے بچوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. 10ویں جماعت کے بچوں کو امتحان میں جس طریقے کے سوالات آ رہے ہیں اس سلسلے میں آپ کو آج آسمان پھول اور لہو کے سبق سے کا خلاصہ آپ کے سامنے پیش کروں گا. آسمان پھول اور لہو یہ نور محمد شاہ نے تعلیم کیا ہے. یہ نور شاہ کی تحریر ہے جو 1936 عیسوی میں پیدا ہوئی. اس آسمان پھول اور لہو میں ایک عورت معصوم بچہ دکاندار مین کردار ہوتے ہیں. ایک معصوم بچہ ایک روز ایک دکاندار کے پاس، جو دکاندار گڑیا بھیجا کرتا تھا، اس کے پاس چند سکے لے کر چلا گیا اور اس سے یہ اصرار کرتا رہا کہ ان چند سکوں میں مجھے ایک گڑیا چاہیے. یہ بار بار اصرار کرتا رہا. دکاندار نے اس سے ہاتھ میں لیے ہوئے پیسوں کو گنا بھی اور کہا کہ ان پیسوں میں آپ کو گڑیا نہیں ملے گی. اسی دوران ایک عورت جو روزمرہ کی طرح مارکیٹ میں جایا کرتی تھی گھریلو سامان لانے کے لیے، اس نے اس دکان پر ان دو کا آپسی ہم کہیں گے تکرار دیکھ کر اس کے قدم خود بخود رک گئے اور اس معصوم بچے کے اصرار پر یہ غور کرتی رہی. اس کے جذبات صاف صاف نظر آ رہے تھے. تو اس نے ان چند سکوں کو دیکھ کر ان ریزگاریوں کو گنا تو اس بچے سے کہا کہ آپ کو کیوں یہ ان پیسوں میں گڑیا کی ضرورت پڑی ہے. تو اس نے بچے نے معصومانہ انداز میں اس سے کہا کہ مجھے یہ اپنی بہن کے لیے ہے، اپنی اور ماں کے لیے ہے، کیونکہ میرے لیے یہ گڑیا خریدنا بہت ہی ضروری ہے. یہ گڑیا میری دیدی کو بہت پسند آئے گی. جب اس نے یہ سوال کیا کہ تمہاری بہن کہاں ہے، تو اس نے کہا کہ وہ آسمانوں میں چلی گئی ہے. ابو کہتے ہیں کہ وہ آسمانوں میں چلی گئی ہے اور میری ماں بھی اب جانے والی ہے. یہ اس معصوم بچے کا گفتگو سن کر اس کے قدم نہ صرف خود بخود رک گئے بلکہ وہ ایک عجیب کیفیت میں مبتلا ہو گئی. تو اس نے دکاندار کی طرف اشارہ کیا کہ اس کے لیے پھول اور گڑیا آپ یہ گڑیا اس کو دے دینا اور اپنی جیب سے پیسے لے کر اس دکاندار کو دے دیے. اس دوران اس نے ریزگاری بھی گنی بھی اور اپنے بٹوے میں
बच्चे को ये एहसास नहीं दिलाते हुए कि मैंने आपके बदले पैसे दिए, बल्कि ये कहा कि मेरे पर्स में डालकर ये पैसे आप देखो इस जादुई पर्स से क्या निकलेगा। ये औरत रवाना हुई, बच्चा घर की तरफ रवाना हुआ, क्योंकि उसको ये जल्दी थी कि उसकी माँ भी अब आसमानों में जाने वाली थी। अब्बू ने उससे जो कुछ कहा था, तो ये मंजर ये देख रही थी कि चंद ही दिनों बाद के कुछ देर बाद, एक या दो दिन बाद, ये अपने सहन में अखबार का मुताला कर रही थी कि अचानक इस जो तहरीर कर रहा है, इसकी नज़र एक अखबार पर पड़ी। एक अखबार में एक तस्वीर थी जिसमें एक लाश, एक मैयत, एक औरत की लाश खून में लथपथ थी, और उसके सामने एक गुड़िया और ये फूलों का गुलदस्ता था। तो इसको वो मंजर याद आ गया कि उस बच्चे को, उस मासूम बच्चे ने क्यों ये गुड़िया और गुलदस्ता लिए थे। ये हमें समझाने के लिए, हमें हमारे जहनों को बेदार करने के लिए नूर शाह ने ये तहरीर किया है कि खून खराबा इंसानियत के लिए ठीक नहीं है। ये हमारे लिए, और बाद में यहाँ लास्ट पर ये दिया हुआ है कि चंद रोज कबल खलीमा बीबी अपनी बेटी खालिदा के साथ एक शादी में शिरकत के लिए श्रीनगर से बारामूला की तरफ निकले, तो वहाँ एक ग्रेनेड धमाके में शदीद ज़ख्मी हो गए, और बाद में ज़ख्मों की ताब न लाकर ये उसकी वो लड़की चली गई, और उस बाद में उसकी माँ भी चली गई। ये हमारे लिए एक सबक है ना, एक हिस्सा है। दूसरी तरफ हमारे इम्तिहान में जो सवालात हमारे लिए पैदा होंगे, हमें ये कहा ये औरत क्यों कहीं बाजार गई। नंबर 2, मासूम बच्चा किस लिए उसने गुड़िया और फूलों का दस्ता खरीदा। अच्छा, दुकानदार ने बार बार क्यों गुड़िया देने से इनकार किया। यहाँ से बहुत से सवालात जो हमें इम्तिहान में आएंगे। हमें चाहिए कि इस किताब को, इस सबक को अगर ठीक तरह से हम पढ़ेंगे, तो हम जो भी सवालात इसमें आएंगे, ये हमें खुद ब खुद हमें इससे ये जवाबात निकलेंगे। हाँ, ये भी जानना ज़रूरी है कि जो आसमान, फूल और लहू, अगर वहाँ सवाल होगा कि ये क्या है, ये अफसाना है या नावल है, या जैसे हम कहेंगे ये दास्तान है, इन तीन में से हमें एक भी चुनना है, अफसाना है, नावल है या दास्ताना है। ऐसे सवालात इम्तिहान में आते रहेंगे। हमें चाहिए कि किताब में दिए गए जो भी असबाक हैं, हमें ये पता होना चाहिए कि कौन सा सबक किसने लिखा है। इसको दास्तान कहते हैं, या इसको अफसाना कहते हैं, या खाका कहते हैं, या इंशाया कहते हैं, मकाला कहते हैं, ड्रामा कहते हैं। इनका हमें बगौर जायज़ा लेना है, पढ़ना है, तभी हम इम्तिहान फेस कर सकते हैं। और इम्तिहान का मकसद जो है कि हम कामयाबी की राह पर गामजन होंगे, ये तभी मुमकिन है जब हम घर पर बैठकर मेहनत करेंगे। बाकी वसलाम, अस्सलाम वालेकुम।